बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तजदीद इस्माइल। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब को खुदा से किया बरसों पहले का अपना अहद याद आ गया। उन्होंने अपने सारे बेटे इकट्ठे किए और बोले, तुम्हें वो लम्हा याद कराना चाहता हूँ जब मैं खुदा के इशारे पे आब जमजम की बादयाबी के लिए काबा के सहन में खुदाई करने गया था। उस वक्त मेरे साथ सिर्फ मेरा एक बेटा था, तुम सबका बड़ा भाई हारिस। पूरा कुंबा हम बाप बेटा की मुखालफत पे जमा था। उस लम्हे मैंने दिल ही दिल में एक मन्नत मानी थी, अपने खुदा से एक वादा किया था कि अगर वो मुझे 10 बेटे दे दे और मैं 10 बेटों को जवान होता देख लूं तो एक बेटा उसकी राह में कुर्बान कर दूंगा। आज वो दिन आ गया है। देखो तो, तुम 10 हो, जवान हो। अब बताओ मैं अपना वादा कैसे पूरा करूं? वादा मुझे पूरा करना है। तुम जानते हो हम किसकी औलाद हैं। बाप बेटे हज़रत इब्राहीम हज़रत इस्माइल को मानते थे, उनकी कहानी जानते थे। अब उन्होंने अपने ज़िम्मे जो अहद लिया था इसे पूरा करने का समय आ गया। इनके 10 बेटे चुप खामोश गर्दनें झुकाए मुद्दब खड़े रहे। कहने को एक बार सभी के कदमों के नीचे से ज़मीन हिली होगी, उनके दिलो दिमाग में ज़लज़ले आए होंगे, मगर वो बोले तो सिर्फ इतना, वालिद मोहतरम आपने जो अहद किया था पूरा करें। सैयदना इब्राहीम और सैयदना इस्माइल की कहानी में बड़ा फ़र्क था। वो दोनों जलीलुल कदर अंबिया थे, एक खलीलुल्लाह दूसरा ज़बीउल्लाह। उस वक्त सैयदना अब्दुल मुत्तलिब के 10 बेटों में अब्दुल्ला सबसे छोटे थे। हुस्न जमाल और अलोही वक़ार भरी खूबसूरती में मक्के में उनका कोई सानी नहीं था। 24 साल की उम्र थी। बाप के भी सबसे लाडले थे। माँ की तरफ से 3 सगे भाई थे, ज़ुबैर, अबू तालब और अब्दुल्ला। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब की उस वक्त तक होने वाली 5 बेटियां भी सैयदना अब्दुल्ला की सगी माँ जाई बहनें थीं। सारी की सारी मक्का के ऊंचे मोतबर ख़ानदानों में ब्याही हुई। फिर अब्दुल्ला की माँ कुरैश के एक मुअज़्ज़ज़ घराने बनु मखसूम से थी। बड़ा मालदार और जंगजू कबीला था। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब जब अपने सारे बेटों को लेकर काबा के मतवल्ली के पास तीरों की फाल का फैसला लेने के लिए चले तो ज़ुबैर, अबू तालब और अब्दुल्ला की माँ फातिमा मखसूमी के पास अब्दुल मुत्तलिब की दूसरी बीवियाँ अपनी सिफारिश करती फिरती थीं। बहन तू तो बड़े कबीले वाली है। उन्हें क्या पता था कि होने क्या लगा है। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ने बैतुल्ला के दरवाजे पर जाकर पुरोहित को 10 तीरों से फाल निकालने का कहा। हर तीर पे हर बेटे का नाम लिख दिया। सैयदना के पीछे पूरे कुरैश के कबाइल थे। हजूम में सैयदना की 5 बेटियां थीं जो अब्दुल्ला की हकीकी बहनें थीं। फैसला कोई भी निकलता, किसी न किसी की माँ के दिल पे तो छुरियां चलनी थी, मगर फाल वाला तीर बरामद हुआ तो उस पे नाम लिखा हुआ था अब्दुल्ला। हैं हमारा भांजा। मखसूमी बुड़बुड़ाए। हाय ये क्या कहा? पांचों की पांचों बहनें चिल्लाईं। ये तो हमारा माँ जाया है। ज़ुबैर और अबू तालब कांपने लगे। अब्दुल्ला थे भी यूसुफ़ सानी। हर तरफ शोर मच गया। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब के भी यही सबसे लाडले और प्यारे थे, मगर ये तो इनके और खुदा के वादे का मामला है। उन्होंने छुरी निकाल के पत्थरों पे फेर फेर के तेज करना शुरू कर दी। चंद कदम दूर उन्हीं से बाज़याफ्त हुए जमजम के कुएं के पास असाफ और नाइला के बुतों के दरमियान कुर्बानी का स्थान था। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ने अब्दुल्ला का हाथ पकड़ लिया और उसी तरफ चलने लगे। सैयदना अब्दुल्ला के भाई बाप के पैरों से लिपट गए। माँ सामने तन के खड़ी हो गई। सैयदना अब्दुल्ला की 5 बहनों ने आसमान सर पे उठा लिया। अब वो सिर्फ सैयदना की बेटियां थोड़ी थीं, 5 मुअज़्ज़िज़ कुरैश के कबाइल की माएँ और बहुएं थीं। उनके एक इशारे से तूफान खड़ा हो सकता था। आखिर उतबा मखसूमी जो उम्र में सबसे बड़ा था आगे आया और कहने लगा, अबू हारिस, ऐसा नहीं होने देंगे। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब कहें, ये मेरा अहद है। वो बोले, ये तो खून नाहक है। हर खून का खून बहा होता है, दियत होती है, होती होगी। मैंने ये नहीं सोचा था अहद करते समय। आखिरकार लोगों ने सरदार अब्दुल मुत्तलिब को बेबस कर दिया। उसे मनवा लिया कि एक बार फिर काबे के मतवल्ली से बात कर लो, शायद कोई राह निकल आए। सरदार अब्दुल मुत्तलिब खुद बेटे के इश्क में गिरफ्तार थे। अंदर उनके तूफान उमड़ रहे थे, मगर खुदा के हजूर किया हुआ बरसों पहले का वादा उन्हें छुरी हाथ में निकाल लेने पर मजबूर कर बैठा था। नाचार पुरोहित के पास गए कि कोई और सूरत निकाल। कुरैश के कबाइल बोले, ये रस्म ही ख़त्म करनी है, वरना हमारे कबाइल ख़त्म हो जाएंगे।
اگر ایسی رسومات چل پڑیں۔ سیدنا عبداللہ کے ماموں سب سے آگے تھے۔ وہ تہیہ کیے ہوئے تھے کہ کچھ بھی ہو عبداللہ کو بچانا ہے، قدرت کا نظام ہے۔ یہ وہی بنو مخزوم ہے جس کے خاندان میں ابھی اس ابو جہل کے پیدا ہونے میں پونے 4 سال رہتے تھے، جس نے اپنی زندگی بھر کا مقصد ہی سیدنا عبداللہ کے چاند آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی کو بنا لینا تھا۔ خدا نے اسی خاندان کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کی زندگی بچانے کی وکالت دے دی۔ وہ مرنے مارنے پر اڑ گئے، سیدنا عبداللہ پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ پہنچ کے جتھا بنا کر تلواریں نیام سے نکال کے بنو زہرہ والے بھی مرنے مارنے کو تیار ہو گئے۔ عبداللہ کو قربان نہیں ہونے دینا۔ پروہت بھی ڈر گیا، کہنے لگا میری گروہ کاہنہ یثرب میں رہتی ہے، وہ عارفہ ہے، وہ بتا سکتی ہے کہ کیا کرنا ہے۔ اب سب قبیلوں نے اونٹ نکالے اور یثرب کی راہ لی۔ 10 دنوں بعد ادھر پہنچ گئے۔ عارفہ کاہنہ کہنے لگی آج تم لوگ جاؤ، کل آنا، اس لیے کہ میرا موکل جس سے میں پوچھ کے بتاتی ہوں وہ آج موجود نہیں، کل ہوگا۔ اگلے دن پھر سب ادھر۔ عارفہ کہنے لگی آج تمہیں جواب ملے گا۔ انہوں نے سارا واقعہ سنایا۔ کاہنہ پوچھنے لگی تمہارے علاقے میں ایک انسان کا خون بہا کتنا ہے؟ سیدنا عبد المطلب بولے 10 اونٹ۔ عارفہ کاہنہ بولی واپس جاؤ، اسی پروہت کو کہو کعبے میں رکھے تیروں میں 2 تیر اٹھائے، ایک پہ لکھے عبداللہ، دوسرے پہ لکھے 10 اونٹ، پھر فال نکالے۔ اگر تو جواب آ گیا 10 اونٹ تو 10 اونٹ قربان کر دینا، اگر نام نکل آیا عبداللہ تو دوسرے تیر پہ لکھنا 20 اونٹ۔ یوں اونٹوں کی تعداد 10 کر کے بڑھاتے رہنا جب تک فال اونٹوں کی نہ نکل آئے۔ جاؤ۔ یہ سب خوشی سے بھاگتے دوڑتے 10 دن کا راستہ پونے 9 دن میں طے کر کے مکہ پہنچ گئے۔ آتے ہی فال نکالی، فال نکلی عبداللہ۔ انہوں نے 10 کی بجائے 20 اونٹ لکھ کے پرچی لگائی۔ پھر جواب آیا عبداللہ، 20 کی جگہ 30، 30 سے 40، 50، 60، 70، 80، 90، ہر فال نکلے عبداللہ۔ آخر دوسرے تیر پہ اونٹوں کی تعداد لکھی 100 اونٹ۔ اس بار فال نکل آئی 100 اونٹوں کے نام۔ سارے ہجوم نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ سیدنا عبد المطلب کے چہرے پہ بھی اطمینان آیا، مگر بولے خاموش، معاملہ بہت سنجیدہ ہے، میں 3 بار فال نکلواؤں گا۔ 2 بار اور فال نکالیے۔ اگلی دونوں باری بھی نکلی 100 اونٹ۔ سیدنا عبد المطلب نے 100 اونٹ فیصلے کے مطابق قربان کر کے انسانوں اور جانوروں کے لیے کعبے کے احاطے میں پھیلا دیے، جو مرضی آئے اور کھائے۔ چھوٹی بستی تھی مکہ، اتنا بڑا واقعہ یثرب تک مقدمہ گیا تھا، ادھر بھی چرچا ہو گیا۔ ارد گرد کے سب قبائل میں واقعہ یوں پھیل گیا، ہر گھر تک یہ خبر پہنچ گئی۔ اس خبر کے ساتھ ہی بنی نوع انسان کے لیے ایک انتہائی معتبر اور قوی ترین واقعہ جو ہوا وہ یہ تھا کہ اس دن سے ایک انسان کی قیمت 10 اونٹ سے بڑھ کر 100 اونٹ قرار دے دی گئی۔ یہی تعداد بعد میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اسلام میں برقرار رکھی اور آج تک قائم ہے۔ خدا کی حکمت دیکھیے، اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے لیے جس پاکیزہ خوبصورت ترین شخص عبداللہ کو چنا، اسے بھی ذبیح کا درجہ دے کر انہی کے وسیلے سے ہر انسان کو 10 گنا زیادہ معزز اور قیمتی بنا دیا۔ انسانوں کی قدر کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی۔ 10 اونٹ کی حیثیت کے انسان کا خون بہا 100 اونٹ ہو گیا۔ سیدنا عبداللہ انہی دنوں پورے مکہ میں ایسے مشہور ہو گئے جیسے کوئی شہزادہ ریاست جو فتح کر کے آیا ہو۔ کیا مرد کیا عورت، ہر کوئی انہیں راہ چلتے روکے 2 گھڑی دیکھنے کی خاطر بات کرنے پہ مجبور تھا۔ پھر طرف تماشا یہ تھا کہ وہ بہت حسین تھے۔ حسن کے قدردانوں کو بہانہ مل گیا۔ جاری ہے۔ جزاک اللہ خیر۔